हुकूमत की जानिब से चीनी का फी किलो रेट 80 रुपए मुकर्रर मगर बेसूद। एक्स मिल रेट 85 रुपए तक जा पहुंचा। ओपन मार्केट में चीनी 91 रुपए तक मिलने लगी। झंग में फी किलो कीमत 98 रुपए तक जा पहुंची। चीनी की कीमतें हुकाम के बस से बाहर, आवाम मिठास से दूर हो गई। बिजली और गैस महंगी, पेट्रोल की कीमतें मजीद बढ़ा दी गई। बढ़ती महंगाई से फैसलाबाद का छोटा ताजर भी परेशान। सदर मिनगुमरी बाजार ताहिर जमील की हुकूमत को रिलीफ की दुहाई। छोटे ताजरों के लिए टैक्स मुआफी की अपील कर दी। मलिकपुर इकबाल होम में 12 घंटों से बिजली बंद। इलाका मकीन परेशान। फेस्को की जानिब से ताहाल बिजली बहाल न की जा सकी। इलाका अंधेरे में डूब गया। फेस्को तर्जुमान सईद रजा की जल्द बिजली बहाल करने की यकीन दहाई। फैसलाबाद में झाल चौक और सत्याना रोड पर ट्रैफिक का शदीद दबाव। झाल पुल के अतराफ में गाड़ियों की लंबी कतारें लग गईं। मुसाफिर इंतजार की सूली पर लटक गए। मुसाफिरों को मुश्किलात का सामना। चिन्योट के रिक्शा ड्राइवर्स का बेजा चालानों का इल्जाम। डिप्टी कमिश्नर ऑफिस के बाहर सरापा एहतजाज। रोजाना 1000 का चालान कर दिया जाता है। सारी कमाई ऐसे ही जाएगी तो घर वालों को क्या खिलाएंगे, मुजाहिरीन की दोहाई। टूटी सड़कें, ट्रैफिक सिग्नल्स खराब, वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स गैर फाल। 2019 में बलदियाती इदारों के खात्मे पर तरक्याती स्कीमों के ब्रेक लग गई। 2021 में भी फैसलाबाद के तरक्याती काम शुरू ना हो सके। कॉरपोरेशन के 2.5 अरब मुख्तस होने के बावजूद टेंडरिंग ना की जा सकी। गुज़श्ता रोज होने वाली बारिश फैसलाबादियों के लिए जहमत बन गई। PHA कॉम्प्लेक्स और दरमियानी सड़क डूब गई। रेड जोन में भी पानी दाखिल। PHA दफातर में दाखिला मुश्किल हो गया। महकमे एक्साइज एंड टैक्सेशन के अहाते में भी ताहाल पानी मौजूद। नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब, सड़कों पर पानी जमा ना हो सका। महकमे मौसमियात ने मजीद बारिश की पेशगोई कर दी। बारिश से फेस्को का तरसीली निज़ाम भी मुतासिर। कोहिनूर टाउन, बाबर चौक और दही इलाकों की बिजली बंद। नया पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम के तहत घर बनने की उम्मीद फिर से जाग उठी। हुकूमत पंजाब ने FTA सिटी में नया पाकिस्तान हाउसिंग के प्रपोजल के लिए 90 दिन की डेडलाइन दे दी। 3 और 5 मरला के 1000 मकान तामीर किए जाएंगे। मंसूबे पर 5 अरब रुपए लागत आएगी। वज़ीर आला पंजाब के अहकामात पर कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन को मुस्तकिल करने के लिए कमेटियां कायम। सुबह भर में हजारों कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन की मुस्तकिली हंगामी बुनियादों पर होगी। महकमा रेगुलेशन को कॉन्ट्रैक्ट से मुस्तकिल होने वाले मुलाजमीन के केसेस माहाना बुनियादों पर अरसाल किए जाएंगे। भट्टों को ज़िगज़ैग टेक्नोलॉजी पर मुंतकिल करने का मामला। पंजाब हुकूमत ने भट्टा मालिकान को आसान कर्जों की फराहमी के लिए मंजूरी दे दी। भट्टा मालिक 10 लाख रुपए तक का कर्जा हासिल कर सकेगा। ज़िलाई सतह पर कमेटियां तश्कील दे दी गई। मौसम गर्मा से पहले फेस्को का तरसीली निज़ाम अपग्रेड करने का फैसला। 132 kV ग्रिड की हाई टेंशन और 11 kV के हाई क्वालिटी तार डाले जाएंगे। फेस्को ने टेंडर जारी कर दिए। वजीर जेल खानाजात पंजाब फयाजुल हसन चौहान का जेलों के इंतजामी उमूर बेहतर बनाने के लिए तारीखी इक़दाम। अरकान असम्बली को मुतल्लिका अज़ला में जेलों के दौरे करने की दरख्वास्त। सफाई, कैदियों को मिलने वाला खाना और सहूलियात का जायजा लिया जाएगा। जेल अफसरान के घरों में मुलाजमीन और जानवरों की रिपोर्ट भी पेश की जाएगी। गरीब कैदी सजा पूरी करने के बावजूद रिहा ना हो सके। फैसलाबाद समेत पंजाब की जेलों में 652 कैदियों के जिम्मे 44.5 करोड़ रुपए वाजिब था। IG जेल मिर्जा शाहिद सलीम बेग ने जुर्मानों की अदायगियों के लिए मुखय्यर हजरात से राब्ता कर लिया। जिला कचहरी झंग के इर्द गिर्द गैर कानूनी पार्किंग स्टैंड कायम। ट्रैफिक जैम होना मामूल बन गया। शहरियों के साथ वकला भी परेशान। सदर वार्ड ने जिला इंतजामिया और ट्रैफिक पुलिस को इक़दामात की अपील कर दी। फेस्को में नई भर्तियों पर तहरीरी इम्तिहान ख्वाब बन गए। 1.5 साल बाद भी अमल दरामद न हुआ। लाइनमैन, असिस्टेंट लाइनमैन और मीटर रीडर की 1735 आसामियों पर भर्ती की जानी है। फेस्को अफसरान की मुबैना सुस्ती शिकायत के फौरी अजाले में रुकावट बन गई।
فیصل آباد میں مقامی حکومتوں کے زیر اہتمام کرائے بڑھائے جائیں گے۔ دکانوں اور کمرشل عمارتوں کا کرایہ بڑھانے کے لیے لوکل گورنمنٹ کا سروے شروع۔ نئے سرے سے نیلامی بھی کی جائے گی۔ مقصد ریونیو کا حصول ممکن بنانا ہے۔ لوکل گورنمنٹ کی جانب سے مراسلہ جاری۔ فیصل آباد میں الیکٹرانکس اینڈ انسٹالمنٹ ایسوسی ایشن کا ماہانہ اجلاس۔ شہر کے انفراسٹرکچر کی ابتر صورتحال پر انتظامیہ سے نوٹس دینے کی اپیل۔ کشمیر پل انڈر پاس کی تعمیر کو جلد مکمل کرنے کا بھی مطالبہ۔ فیصل آباد چیمبر میں 8 جنوری کو امریکن قونصلیٹ جنرل صنعتکاروں کے ساتھ زوم میٹنگ کریں گے۔ صدر چیمبر حافظ احتشام جاوید کہتے ہیں امریکہ کے ساتھ باہمی تجارت کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے۔ ایم بی بی ایس بی ڈی ایس پروفیشنل امتحانات ملتوی۔ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز نے تمام پروفیشنل میڈیکل اور ڈینٹل امتحانات 1 فروری تک ملتوی کر دیے۔ ترجمان یو ایچ ایس کا نئی تاریخوں کا اعلان جلد کرنے کا عہد انڈیا۔ پنجاب کے سرکاری میڈیکل اور ڈینٹل کالجز میں داخلوں کا اعلان۔ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز نے ایم بی بی ایس اور بی ڈی ایس داخلوں کا شیڈیول جاری کر دیا۔ آن لائن درخواستوں کے لیے پورٹل 11 جنوری سے فعال ہوگا۔ 22 جنوری آخری تاریخ مقرر۔ حکومت نے سنگل نیشنل کریکولم کے نفاذ کا اعلان کر دیا، مگر اگلے تعلیمی سیشن کے آغاز کی واضح تاریخ کا اعلان نہ ہو سکا۔ پرائیویٹ سکولز ایسوسی ایشن کے نمائندگان کی المدارس اسکول میں میٹنگ۔ حکومت سے اگلے تعلیمی سیشن کے لیے واضح پالیسی جلد از جلد جاری کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ پنجاب بھر کے سرکاری اسکولوں میں 2000 ہیڈ ٹیچرز کی خالی آسامیاں پر کرنے کا فیصلہ۔ اسکولز میں عارضی کے بجائے مستقل ہیڈز لگائے جائیں گے۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن نے اساتذہ سے درخواستیں طلب کر لی۔ سرکاری کالجز میں کالج ٹیچر انٹرنیز کی بھرتیوں کے لیے پالیسی اور شیڈیول جاری۔ 3000 سی ٹی آئیز بھرتی ہوں گے۔ 14 جنوری سے درخواستیں وصول کی جائیں گی۔ 21 تا 23 جنوری انٹرویوز ہوں گے۔ 1 فروری کو حتمی فہرست آویزہ کی جائے گی۔ محکمہ ہائر ایجوکیشن پنجاب کی سالہ سال سے بغیر اطلاع غیر حاضر پر اساتذہ کے خلاف کارروائی۔ فیصل آباد سمیت 6 اضلاع کے 7 اساتذہ سروس سے فارغ۔ ایچ ای ڈی کے مطابق متعدد بار وارننگ اور شو کاز جاری کیا گیا، مگر کوئی جواب نہیں دیا گیا۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن کا عرصہ دراز سے رخصت پر گئے اساتذہ کے خلاف کارروائی کا فیصلہ۔ گریڈ 17 سے اوپر تمام غیر حاضر اساتذہ کے قواعد فراہم کیے جائیں۔ ایجوکیشن اتھارٹی سے بیرون ملک اور مطالعاتی رخصت پر اساتذہ کی تفصیلات طلب۔ فیصل آباد میں اسکول چھوڑنے والے طلبہ کی شرح بڑھنے لگی۔ کورونا اور دیگر وجوہات کے باعث 40,000 بچوں نے پڑھائی چھوڑ دی۔ اسکول سربراہان ڈراپ آؤٹ کو واپس لائیں۔ محکمہ تعلیم نے ری ایڈمیشن کی اجازت دے دی۔ حکومت کا قومی خوشحالی سروے۔ سرکاری اسکولوں کے اساتذہ کٹھے کرانے کا فیصلہ۔ آن لائن سروے کے لیے تربیت یافتہ اساتذہ کو ٹیب فراہم کیے جائیں گے۔ مستحق افراد کی شناخت کر کے خدمت کارڈ اور ہیلتھ کارڈ جاری کیے جائیں گے۔ یونیورسٹی آف جھنگ کو سرکاری اراضی نہ مل سکی۔ طلبہ کی تعداد بڑھنے پر کہاں بچھایا جائے؟ کلاس رومز کی کمی کا خدشہ پیدا ہو گیا۔ یونیورسٹی حکام کی جانب سے چنیوٹ روڈ پر سرکاری اراضی کی درخواست کی گئی، تاحال فیصلہ نہ ہو سکا۔ جھنگ میں 132 کے وی کوٹ شاکر گریڈ اسٹیشن کا افتتاح کر دیا گیا۔ وفاقی وزیر صاحبزادہ محبوب سلطان نے افتتاح کیا۔ سی ای او پیسکو ارشد منیر سمیت دیگر افسران کی شرکت۔ کھانے پینے کی اشیاء، کھاد اور زرعی ادویات ملاوٹ سے پاک بنائیں۔ ڈپٹی کمشنر ڈوبہ عمر جاوید کی ملاوٹ مافیا کی پکڑ کی ہدایت۔ محکموں کو ٹاسک سونپ دیے۔ دور دراز علاقوں میں ہوٹلز کی چیکنگ لازمی قرار۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور سے پی ٹی آئی یوتھ ونگ کے سٹی صدر ثاقب الطاف کی ملاقات۔ یوتھ ونگ کی تنظیم سازی اور گراس روٹ لیول پر فعال کرنے کے لیے تبادلہ خیال کیا گیا۔ شخصیات کی شرکت۔ نظریہ پاکستان فورم کی جانب سے فیصل آباد میں قائد اعظم ڈے کی تقریب۔ کمشنر ثاقب منان، چیئرمین مرکزی علماء کونسل زاہد محمود قاسمی اور مولانا ریاض احمد کھرل سمیت دیگر کی شرکت۔
नई नस्ल में नजरिया पाकिस्तान से आगाही के लिए इकदाम पर जोर दिया। कमालिया में सदर बार मजहर इकबाल मल्होत्रा एडवोकेट की जानिब से जजेस और वकला के एजाज में तकरीब। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज टोबा गुलाम अब्बास सयाल, एडिशनल सेशन जज अदीला अल्ताफ और एडिशनल सेशन जज शुमाला याकूब सिंधु समेत दीगर की शिरकत। फैसलाबाद में कव्वाल वहीद चिश्ती की एडिशनल डायरेक्टर पंजाब आर्ट्स काउंसिल जाहिद इकबाल से मुलाकात। कश्मीर पुल पर बनने वाले अंडरपास का नाम कारी सईद चिश्ती के नाम से मंसूब करने की दरख्वास्त दी। कहते हैं वालिद की खिदमात को सराहने के लिए तजवीज़ कबूल की जाए। अब फैसलाबाद के लोग खुद मछली शिकार करके खा सकते हैं। लालपुर पार्क की सरकारी झील में मछली का शिकार जारी। तिलापिया, रहू, ग्रॉस कॉर्प, सिल्वर कॉर्प और गुलफाम मछली मौजूद। और फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के साबिक एग्जीक्यूटिव मेंबर सईद इकबाल की सालगिरह। दोस्तों, अजीजों और हल्का अहबाब की मुबारकबाद, नेक तमन्ना।